محمد بر علی اللهم صل علی محمد و آل محمد صلوات بر محمد درود بر علی اللهم صل علی محمد و آل محمد حضور امام پیشوائے مریدان وقت خوش دیدیے مومنان رحمت بر مسلمانان بسم اللہ الرحمن الرحیم ہجرانے دل یاران تری اسو راستو میدان تری اے زتاو سین مسیحا نفسو فیض بخشند بپیران تری این چراغ است کی عزت بتو دار بہر خاصان و محبان تری ہست رخصت کے درایم بنظر پیش ارباب بنرکان تری پیغمبر خدا را صلوات اللہم صلی اللہ محمد ما چرا غز نور شمع مصطفی آوردائیں روح دل در کعبہ اہل صفا آوردائیں ہر کسی یارت متاع خیشت اندر کوئی دوست ما اسماعیلی کہلانے کے لیے جو مولا پاک کے فرمان کی روشنی میں دو چیزیں ہیں مومن، ایک پریکٹسز جو مولا پاک میں ہمیں عطا فرمایا ہے، نماز، بندگی، دعا، ذکر و فکر، اس میں باقاعدگی، اور پھر دسواں ریگولر دسواں، اور پھر اپنے پریکٹسز میں باقاعدگی، اس کے حوالے سے ریگولر اسماعیلی ہونے کو ہم دعویٰ کر سکتے ہیں. با
बाकी चीज़ें जिक्र फिक्र ये बहुत ज़रूरी है। अपनी स्पिरिचुअलिटी को इस तरीके से हम इस्माइली बने हैं, इस्माइली ख़ानदान में पैदा हो गए हैं, तो हमें इमाम ज़मान का शुक्र करना चाहिए कि हमें इस्माइली ख़ानदान में पैदा किया है। आउट ऑफ 8 अरब और आबादी 8,000 मजाहिब में हमें इस्माइली ख़ानदान में पैदा किया है, लिहाजा हमें कितना शुक्र करना चाहिए। 2022 के हवाले से मैं आपसे गुजारिश ये करूँगा कि एफर्मेशन आपने शुक्र करना है, या इमाम मैं इस्माइली ख़ानदान में पैदा हो गया हूँ शुक्र है, या इमाम मैं सेहतमंद हूँ मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, या इमाम मैं एजुकेटेड हूँ मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, या इमाम मेरे पास गाड़ी है मैं शुक्रगुजार हूँ, या इमाम मेरे पास जॉब है मैं शुक्रगुजार हूँ, या इमाम मेरे पास मोटरसाइकिल है मैं शुक्रगुजार हूँ, या इमाम मेरे सेहतमंद हूँ शुक्रगुजार हूँ। लिहाजा जो जो भी नियमतें मौला पाक ने आपको अता की है एक एक के हिसाब ना आपने गिन के शुक्र अदा करना है। इसके बाद अब मेरे साथ ये डिटरमिन करें खासकर यूथ 2022 के बाद डेली आप लोगों ने अफर्मेशन मौला हजूर में शुक्र अदा करना है।